अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ के घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा और सिंध की सूबाई काबीना में वजीर मीर हजार खान बजरानी और उनकी अहलिया की लाशें कराची के इलाके डिफेंस फेज 5 में वाक़ई उनकी रिहाइश गाह से बरामद हुई हैं। और पाकिस्तान के वजीर खारजा ख्वाजा आसिफ ने इस्लामाबाद में अफगानिस्तान के सिफारत खाने का अचानक दौरा किया है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने तौहीन अदालत केस में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सेनेटर निहाल हाशमी को 1 माह कैद की सजा सुनाई है। पाकिस्तान ने मुल्क में मौजूद रजिस्टर्ड अफगान मुहाजिरीन के क़याम की मुद्दत में मजीद 60 रोज की तौसीह कर दी है। और विल्सन सेंटर में जनूबी एशिया के मुआविन सरबराह और सीनियर एसोसिएट माइकल कुगलमैन ने कहा है कि दाइश अफगानिस्तान में कामयाब इदारों को निशाना बना रही है, जिसका मकसद मायूसी फैलाने के अलावा तरक्की की राह हमवार करने के अलामात को मिटाना है। पोलैंड की सेनेट ने कानून मंजूर किया है जो होलोकॉस्ट के दौरान मुल्क के अंदर नाजियों के जराइम का इल्जाम पोलैंड पर धरने वालों को सजा देगा। और इसराइल के वजीर आजम बेंयामिन नेतन्याहू ने इस कानून साजी पर कड़ी तनकीद की है। म्यांमार में गिरफ्तार रॉयटर्स के 2 सहाफियों की जमानत मुस्तरद कर दी गई है। ये थी वो 6 सुर्खियां जिनकी तफसीलात हम आपको बाद में सुनाएंगे। सबसे पहले चलते हैं इस्लामाबाद, जहां हमारे नुमाइंदे हैं मोहम्मद इश्तियाक। आज आपके पास 2 खबरें हैं जिन पर हम आपसे बात करेंगे। पहली तो ये है कि पाकिस्तान के वजीर खारजा ने इस्लामाबाद में अफगान सिफारत खाने का अचानक दौरा किया है। ये क्या तफसील है आपके पास? जी, अफगानिस्तान में दारुल हुकूमत काबुल में जो हालिया दहशतगर्द हमले हुए थे, उसकी अगरचे पाकिस्तान की वजारत खारजा की तरफ से मजम्मत पहले ही की जा चुकी थी, ताहम इसी सिलसिले में वजीर खारजा ख्वाजा आसिफ ने आज इस्लामाबाद में अफगान जो सफारत खाना है उसका दौरा किया और अफगान सफीर से वहाँ मुलाकात की। उन्होंने एक मरतबा फिर काबुल में होने वाले हालिया दहशतगर्द हमलों की शदीद मजम्मत की और कहा कि ये मसला दोनों मुल्कों का है और दोनों मुल्कों को मिलकर ही इसके बारे में काम करना होगा और आगे बढ़ना होगा। उनका कहना था कि कोई तीसरा फरीक सहूलतकारी का किरदार तो अदा कर सकता है, लेकिन हकीकी चैलेंज चूंकि खित्ते का है और इसलिए काबुल और इस्लामाबाद को मिलकर ही आगे बढ़ना होगा। उन्होंने ये दौरा एक ऐसे वक्त किया जब एक रोज कबल ही अफगानिस्तान का एक आला सतही वक्त पाकिस्तान आया था, जिसमें अफगानिस्तान के इंटेलिजेंस इदारे NDS के सरबराह और अफगान वजीर दाखिला दोनों शामिल थे। उन्होंने पाकिस्तानी हुकाम से मुलाकातें की थी। ख्वाजा आसिफ से जब इस दौरे के बारे में पूछा गया तो उनका कहना था कि ये दौरा इस बात की निशानदही करता है कि अफगानिस्तान और पाकिस्तान मिलकर दहशतगर्दी के खिलाफ कोई राह तलाश करने की कोशिश कर रहे हैं और उनका अफगान ओहदेदारों का आला सतही दौरा इंतहाई सूदमंद रहा। जी हाँ, ये ताउन बहुत अच्छा है और बहुत खुश आइन पेशरफ्त है कि दोनों मुल्क ये सोच रहे हैं कि मिलकर एक ऐसा लाहेमल इख्तियार किया जाए कि दहशतगर्दी को दूर किया जाए। और इसके अलावा आपके पास एक खबर है कि निहाल हाशमी जो सेनेटर थे साबिक, उनको तौहीन अदालत की सजा दी गई है। जी, आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा। अगरचे ये वाकया या जो उनकी एक तकरीर जो वीडियो सोशल मीडिया और बाद में दीगर जो ज़राए अबलाग में सामने आई थी, वो मई 2017 की है, जिसमें उन्होंने बज़ाहिर जो JIT शरीफ खानदान की पानामा गेट से मुतल्लिक तफ्तीश कर रही थी, उन्हें और आला अदलिया के जजों को तनकीद का निशाना बनाया था और धमकी आमेज अल्फाज इस्तेमाल किए थे। अगरचे बाद में उन्होंने इसकी वजाहत की थी कि ऐसा नहीं है। उन्होंने ना तो सरकारी ओहदेदारों को तनकीद का निशाना बनाया और ना ही जजों को, बल्कि उनकी तनकीद का असल हदफ हिज़्ब मुखालिफ की जमात तहरीक इंसाफ थी, जो कि पानामा गेट के इशू पर
شریف خاندان کے خلاف سرگرم تھی، لیکن عدالت نے ان کے اس سلسلے میں جو معافی تھی یا وضاحت تھی اس کو مسترد کیا، اور آج انہیں نہ صرف نااہل قرار دے دیا گیا بلکہ 1 ماہ کی جیل کی سزا بھی سنائی گئی اور 50,000 روپے جرمانہ بھی عائد کیا گیا۔ نہال ہاشمی جب یہ فیصلہ سنایا گیا تو وہ اس وقت کمرہ عدالت میں موجود تھے، اور اس کے بعد انہیں وہیں سے ہی پولیس نے گرفتار کر لیا۔ پہلے وہ اسلام آباد کے ایک تھانے میں انہیں لے کر گئے، جس کے بعد انہیں جیل منتقل کر دیا گیا ہے۔ اچھا اشتیاق، نقیب اللہ محسود کے قتل کے بارے میں بھی سپریم کورٹ نے کچھ احکامات جاری کیے ہیں، تو وہ آپ بتائیں گے؟ جی، نقیب اللہ محسود کے بارے میں نہ صرف آج عدالت عظمیٰ کی طرف سے ایک اہم حکم نامہ سامنے آیا، بلکہ جو مظاہرین ہیں، جو احتجاج کرنے والے ہیں، وہ جنوبی وزیرستان سے جنہوں نے اپنے سفر کا آغاز کیا تھا، وہ بھی آج اسلام آباد پہنچے ہیں، اور اسلام آباد کے نیشنل پریس کلب کے باہر انہوں نے اپنا احتجاجی دھرنا شروع کر دیا ہے۔ اس موقع پر اسلام آباد میں سیکیورٹی کے خاصے سخت انتظامات ہیں۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ وہ اس احتجاج کا مقصد نقیب اللہ محسود کے قاتلوں کی جلد گرفتاری اور انہیں قرار واقع سزا دلوانا ہے۔ عدالت عظمیٰ نے آج پاکستان کے سول اور عسکری اداروں سے کہا ہے کہ وہ پولیس کی مدد کریں تاکہ نقیب اللہ کے قتل کے ملزم جو ہیں، جن میں کراچی پولیس کے سابق افسر راؤ انور بھی شامل ہیں، ان کی جلد گرفتاری میں وہ تعاون کریں اور اس معاملے کو جلد سلجھایا جا سکے۔ راؤ انور ابھی تک روپوش ہیں، اور ان تک پہنچنے کی، ان کو تلاش کرنے کی اور ان کو گرفتار کرنے کے لیے پولیس پوری کوشش کی جا رہی ہے۔ بہت شکریہ محمد اشتیاق آپ کا۔ تو ہمیں تفصیلات بتا رہے تھے محمد اشتیاق اسلام آباد سے مختلف خبروں کی، اور اس کے علاوہ جو خبریں ہمارے پاس ہیں ان میں پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما اور سندھ کی صوبائی کابینہ میں وزیر میر ہزار خان بجرانی اور ان کی اہلیہ کی لاشیں کراچی کے علاقے ڈیفنس فیز 5 میں واقع ان کی رہائش گاہ سے برآمد ہوئی ہیں۔ پولیس حکام کا کہنا ہے کہ ہزار خان بجرانی اور ان کی اہلیہ کو گولیاں لگی ہیں اور ان کے کمرے سے 9mm کے پستول کی گولیوں کے 2 خول ملے ہیں۔ حکام کے مطابق گھر کے ملازمین کا کہنا ہے کہ میر ہزار خان بجرانی صبح جلد بیدار ہونے کے عادی تھے، لیکن جمعرات کو دوپہر تک ان کا کمرہ بند رہا۔ ملازمین کے بار بار دروازہ کھٹکھٹانے پر جب کوئی آواز نہیں آئی تو دروازہ توڑا گیا۔ کمرے میں ہزار خان بجرانی اور ان کی اہلیہ دونوں مردہ حالت میں پائے گئے۔ تفتیش جاری ہے۔ اور پاکستان نے ملک میں موجود رجسٹرڈ افغان مہاجرین کے قیام کی مدت میں مزید 60 روز کی توسیع کر دی ہے۔ ملک میں لگ بھگ 14 لاکھ اندراج شدہ افغان مہاجرین مقیم ہیں، جبکہ لاکھوں کی تعداد میں افغان مہاجرین ایسے بھی ہیں جن کے کوائف کا اندراج نہیں ہے، تاہم اب یہ کام مرحلہ وار جاری ہے۔ واضح رہے کہ رجسٹرڈ افغان مہاجرین کے قیام کی مدت میں 31 دسمبر سن 2017 کو کی گئی 1 ماہ کی توسیع 31 جنوری سن 2018 کو ختم ہو گئی تھی۔ ولسن سینٹر میں جنوبی ایشیا کے معاون سربراہ اور سینئر ایسوسی ایٹ مائیکل کوگل مین نے کہا ہے کہ داعش افغانستان میں کامیاب اداروں کو نشانہ بنا رہی ہے، جس کا مقصد مایوسی پھیلانے کے علاوہ ترقی کی راہ ہموار کرنے کی علامات کو مٹانا ہے۔ انہوں نے یہ بات منگل کو شائع ہونے والے ایک اخباری تبصرے میں کی ہے جس کا عنوان ہے افغانستان میں طالبان اور داعش کیوں مضبوط ہیں اور پاک امریکہ تعلقات میں دہشت گردوں کی محفوظ پناہ گاہوں کی پشت پناہی کا تنازعہ۔ کوگل مین نے افغانستان میں طالبان اور داعش کی طاقت کے اسباب اور عناصر کا ذکر کیا ہے۔ پولینڈ کی سینٹ نے قانون منظور کیا ہے جو ہولوکاسٹ کے دوران ملک کے اندر نازیوں کے جرائم کا الزام پولینڈ پر دھرنے والوں کو سزا دے گا۔ قانون سازوں نے جمعرات کے روز یہ بل دگنی اکثریت سے منظور کیا۔ اسرائیل کے وزیر اعظم بنیامین نیتن یاہو نے پولینڈ میں کی جانے والی اس مجوزہ قانون سازی پر کڑی تنقید کی ہے، جس کے تحت ہولوکاسٹ کو پولینڈ کے کھاتے میں ڈالنے والوں کو سزائیں دی جا سکیں گی۔ یہ تھیں وہ خبریں اور رپورٹیں جو ہم نے فیس بک لائیو پر آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ابھی ہمارا یہ شو جاری ہے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ فیس بک لائیو سے اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔